अस्सलाम वालेकुम। आज का जो मेरा टॉपिक है वो कुरान पाक की एक बहुत ही खूबसूरत सूरत सूरह यूसुफ के मुतल्लिक कि उसमें हमारे लिए कौन कौन सी रहनुमाई मौजूद है और हम किन किन बातों से उससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। डेफिनेटली बाकी तमाम मुकम्मल कुरान पाक भी हमारे लिए मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, लेकिन मेरा फ़ोकस इस सूरत पे रहेगा कि हम इसमें हमारे लिए कौन कौन से असबाब मौजूद हैं, क्योंकि इंसान को शुरू से ही रहनुमाई की ज़रूरत होती है और हमारे लिए कोई ना कोई चीज़ मोटिवेशन के लिए ज़रूर मौजूद होती है, जिसको हम अपनी नॉर्मल रूटीन के अंदर लाते हैं और हम उससे इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं। तो इसीलिए मैं आज आप लोगों से सूरह यूसुफ से मेरी अक्ल के मुताबिक मैंने किन किन वाक़यात जो है वो किस नज़र से देखा है वो आप लोगों से डिस्कस करना चाहूँगा। तो इसमें सबसे पहली चीज़ तो ये है कि सूरत के आगाज़ में ही हमें पता है कि जब हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम और उनके बेटों का ज़िक्र है और हमें पता लगता है कि हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को अपने बेटों से कितना प्यार था, तो उससे जो है वो ख़ासकर सबसे ज़्यादा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से था, बहुत लगाव था और बहुत प्यार करते थे। तो जो बाकी उनके बेटे थे वो उससे बहुत ज़्यादा जलते थे। तो इसी तरह एक दिन उन्होंने प्लान बनाया कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को हम मार देते हैं। तो इसको मारने के लिए उन्होंने प्लान तरतीब दिया कि इसको हम अपने साथ बकरियां चराने के लिए ले जाएंगे और वहाँ पे इसको कुएं में फेंक देंगे। तो लेकिन सारे इस चीज़ से डरते थे कि हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम उनसे बहुत प्यार करते हैं और हरगिज़ उनके साथ वो नहीं भेजेंगे, लेकिन वो उनको इस बात पे कायल कर लेते हैं कि वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का बहुत ख्याल करेंगे। तो जब वो लेके जाते हैं तो हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम मान जाते हैं और वो अपने साथ ले जाते हैं। तो अपने जो प्लान के मुताबिक उन्हें उठा के कुएं में फेंक देते हैं। तो जो कमीज़ थी उनकी उसको खून के से लथपथ करके वो दिखा देते हैं हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की डेथ हो गई और उसको भेड़िए ने खा लिया। तो हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम इस चीज़ को नहीं मानते, लेकिन वो इस चीज़ पर रोते रहते हैं कि आपने लोगों का हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्याल नहीं किया। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं में वो जब पड़े होते हैं तो एक काफ़िला गुज़र रहा होता है, क्योंकि वो छोटे थे उम्र में। तो काफ़िले वाले जब अपना डोल वहाँ नीचे फेंकते हैं पानी के लिए कुएं में, तो देखते हैं कि वहाँ पर एक बच्चा मौजूद है, तो वो उनको बाहर निकालते हैं। तो यहाँ पर हमारे लिए बहुत बड़ी रहनुमाई है कि जब तक अल्लाह नहीं चाहेंगे तो आपके जो हासद हैं, जो आपसे जलते हैं, वो कभी आपको नुकसान नहीं पहुँचा सकते। और दूसरी रहनुमाई हमारे लिए ये है कि जो आप को जो मारने वाली ज़ात है वो उतनी बड़ी नहीं हो सकती जितनी बचाने वाली है। इसी तरह देखें अल्लाह ने कैसे काफ़िले का सबब बनाया और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को वहाँ से बचा लिया। तो उसके बाद वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ले जाते हैं और एक जो वहाँ पे, क्योंकि पहले ग़ुलामों की ख़रीदो फ़रोख्त होती थी मंडियों में, तो वहाँ पे उनके दाम बड़े सस्ते लगते हैं और उनको आगे भेज देते हैं अज़ीज़ मिस्र कि हाँ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पहुँच जाते हैं, बहुत सस्ते दामों बिकते हैं। तो यहाँ पर यह है कि आप किसी के लिए कितने भी अहम हों, लेकिन जब आपका बुरा वक्त चल रहा होता है तो आपकी कोई कदर व कीमत नहीं लगती है, आप जो है वो मुफ्त जो है वो बिक जाते हैं। तो उसके बावजूद जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब वहाँ पे अज़ीज़ मिस्र और के घर में पले बड़े और वहाँ पर बड़े हुए, तो बड़े हसीन थे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम। कुरान पाक ने इसको बड़े खूबसूरती से बयान किया है। तो ज़ुलेखा जो है वो उसका दिल हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पे आ जाता है। तो जब ज़ुलेखा का दिल हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पे आया तो उन्होंने उनको बदफ़ैली पे मजबूर किया, दरवाज़े महल के बंद कर दिए और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कायल करती रही। लेकिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने किरदार के लिहाज से बिल्कुल मुकम्मल तौर पे वो साफ़ थे, उनके दिल में ऐसा कुछ भी नहीं था। तो उन्होंने अपने रब से दुआ की कि अल्लाह अगर तू चाहता है कि मैं तेरी उन्हें नबियों की जो लाज रखूं या मैं अपने बाबा अजदाद की लाज रखूं, तो आप मुझे इससे बचा लें। तो अल्लाह ताला पे जब आपका ईमान हो, नंबर सेकंड आपका किरदार साफ़ हो, तो अल्लाह आपके लिए रास्ते ज़रूर बनाते हैं। तो फिर क्या होता है कि वो ज़ुलेखा पास आती हैं, वो भाग लेते हैं। जब वो भागते हैं तो दरवाज़ों को जिनको लॉक लगा हुआ था वो खुद ब खुद खुलते चले जाते हैं। तो इसलिए जब आपका मुकम्मल यकीन अल्लाह पर होता है तो आपके लिए अल्लाह ताला रास्ते ज़रूर पैदा करते हैं। लेकिन बात क्या है कि आपका दिमाग बिल्कुल पॉजिटिव हो और आपका किरदार बिल्कुल साफ़ हो और आपने अल्लाह से ही मदद मांगी हो। तो जब आपकी नीयत साफ़ होती है तो अल्लाह आपके लिए रास्ते ज़रूर खोलते हैं। तो वो खुलते चले जाते हैं। तो आगे से शोर आ जाते हैं उनको ज़ुलेखा के, तो वो इल्ज़ाम लगा देती हैं कि ये मेरे साथ ऐसा कर रहे थे, लेकिन
وہ حضرت یوسف علیہ السلام اس بات کو نہیں مانتے، لوگوں میں بات پھیل جاتی ہے، پھر مجلس بیٹھتی ہے تو گواہی دینے والوں نے وہ قمیص کا کہا کہ اگر پیچھے سے پھٹی ہوئی تو یہ بے قصور ہے، آگے سے پھٹی ہوئی تو ان کا قصور ہے۔ تو جب قمیص کو دیکھا گیا تو وہ پیچھے سے پھٹی ہوئی تھی، تو اس طرح زلیخا جو ہے وہ جھوٹی ثابت ہوئی اور حضرت یوسف علیہ السلام سرخ روح ہوئے۔ تو اس کے بعد جب آگے چلتے ہیں تو حضرت زلیخا سے جو ہے وہ عورتیں پوچھتی ہیں کہ آپ ایک غلام پہ یا اس طرح کیوں فدا ہوگی؟ تو جب اس کو پھر وہ عورتوں کی دعوت کرتی ہیں تو وہ فروٹ کاٹ رہی ہوتی ہیں، تو دیکھتی ہیں جب حضرت یوسف علیہ السلام کو تو وہ اپنی انگلیاں کاٹ لیتی ہیں، تو وہ پھر لوگوں کو بتاتی ہیں کہ یہی وجہ تھی کہ میں بھی یوسف علیہ السلام پہ اس وجہ سے مر بیٹھی تھی۔ تو بہرحال یہ واقعہ سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے حضرت یہاں تک کی صورت میں کہ جب آپ کا کردار صاف ہو تو اللہ تعالیٰ آپ کو ہر قسم کے برے بد فعل سے اور ہر قسم کی بری حرکتوں سے بچا کے رکھتے ہیں، اور آپ کے کردار کو کوئی بھی نقصان پہنچانا چاہے تو وہ چاہ کر بھی آپ کے کردار کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ تو اس کے بعد جب حضرت یعقوب علیہ السلام جس جگہ پہ رہتے تھے وہاں پہ خشک سالی آئی، وہاں پہ اناج کی کمی ہوگی، تو پھر ان لوگوں کو پتہ لگا کہ کوئی عزیز مصر جو ہے وہ اناج بانٹتا ہے، وہ دیتا ہے جہاں پہ نہیں اگ رہا۔ تو وہ جو یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جنہوں نے ان کو کنویں میں پھینکا تھا وہ وہاں پر پہنچتے ہیں۔ تو جب وہاں پہ پہنچتے ہیں تو انہیں نہیں پتہ ہوتا کہ یہ جو عزیز مصر ہے یہ حضرت یوسف علیہ السلام بن گئے ہیں۔ تو جب وہ دیتے ہیں تو حضرت یوسف علیہ السلام کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ میرے بھائی ہیں۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام کو یہ نہیں کہا کہ یہ آپ نے مجھے کنویں میں پھینکا تھا۔ ہم ایسے ہی کرتے ہیں نا کہ ہمارے ساتھ کوئی تھوڑا سا برا کرتا ہے تو ہم اس کو جب تک نیچا نہ دکھا لیں تو ہم اپنی پوری کوشش کرتے ہیں کہ اگلا ہم جب تک پوری کوشش سے ہمیں نقصان نہ پہنچا دیں ہم کسی کو، تو ہمارے دل کو چین ہی نہیں آتا ہے۔ لیکن حضرت یوسف علیہ السلام اپنے من سے بالکل صاف تھے، اس کے باوجود کہ انہوں نے جان سے مار دیا تھا حضرت یوسف کو، ان کے خیال میں آپ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کی اس کے باوجود مدد کی۔ اس لیے ہمارے لیے لیسن ہے کہ آپ کے جو رشتے ہوتے ہیں، جو آپ کے بھائی ہوتے ہیں، وہ آپ کے لیے بہت اہم ہیں، اور ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پہ کوئی بل زیادہ آ گیا اس پہ جھگڑے ہو جاتے ہیں، کسی نے خرچہ کم کر دیا یا کسی نے زیادہ کر دیا ہے تو ہم اس چیز پہ ایک لمبی جنگ میں پڑ جاتے ہیں، اپنے بھائیوں سے لڑتے ہیں۔ ہمیں ان چیزوں میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے۔ تو اس کے باوجود حضرت یوسف علیہ السلام جو ہے وہ ان کو اناج دیتے ہیں۔ خیر بات مختصر کہ جب ان لوگوں کو پتہ لگتا ہے کہ یہ ہمارے بھائی ہیں تو پھر وہ ان کے قدموں میں بھی گرتے ہیں۔ جو شروع میں حضرت یعقوب علیہ السلام نے خواب دیکھا ہوتا ہے اس کے مطابق وہ خواب بھی پورا ہوتا ہے۔ تو جب وہ قمیض بیچتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام اپنی، تو وہ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی آنکھوں پہ لگاتے ہیں تو ان کی بنائی بھی لوٹ آتی ہے۔ تو ویری فائنل لاسٹ پہ جب حضرت یوسف علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام سے ملتے ہیں تو اس میں ہمارے لیے یہ لیسن موجود تھا کہ جب آپ اللہ پہ مکمل یقین کرتے ہیں اور کسی کو اللہ کی حفاظت میں دے دیتے ہیں تو چاہے وہ آپ کو بہت دیر بعد ملے لیکن وہ چیز اور وہ شخص آپ کو ضرور مل جاتا ہے۔ اسی طرح سے یعقوب علیہ السلام کے ساتھ ہوا کہ اس کا اللہ پہ توکل تھا کہ میرے بیٹے کو کچھ نہیں ہو سکتا، تو چاہے بہت عرصے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کے حضرت یعقوب علیہ السلام سے ملاقات ہوئی لیکن وہ ہو گئی تھی۔ سو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ ہم نے ڈیلی بیسس پہ اپنے حاسدین سے پریشان نہیں ہونا۔ نمبر سیکنڈ جو اس میں ہے، اگر آپ کا کردار صاف ہے تو کوئی چاہ کر بھی آپ کے کردار کو خراب نہیں کر سکتا۔ نمبر تھرڈ، آپ کے جو رشتے ہیں وہ آپ کے لیے ہر حال میں اہم ہونے چاہیے۔ بے شک انہوں نے آپ کے ساتھ برا کیا لیکن اگر آپ اچھا کریں گے تو اللہ آپ کو بادشاہی سے نوازیں گے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اور نمبر فورتھ پہ جیسے حضرت یعقوب علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام مل گئے، آپ بھی اللہ سے دعا ضرور کریں کہ آپ کو جس چیز کی ضرورت ہے وہ بھی آپ کو اس چیز سے ضرور نوازیں گے۔ سو اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔